अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अहमद मंसूर। 48 घंटे भी नहीं गुजरे और आईनी तरमीम की हो गई है वापसी। बहुत बड़ी खबर है, मेरे पास इंफॉर्मेशन है। पहली कोशिश नाकाम हुई, ये कहने में, ये समझने में कोई आर नहीं, लेकिन दोबारा सफ बंदी हो चुकी है। इस हवाले से मैं तफसीलात अभी शेयर करता हूँ। आज का बेसिकली जो बुनियादी मौजू है मेरे इस वीलॉग का वो ये ही है। लेकिन एक ऐसा वाक़या पेशावर में आज हुआ जिसने दिल को तकलीफ दी। मैं समझता हूँ कि आज सारे पाकिस्तानी जो हैं उनको ये बुरा लगा, उन्होंने ये फील किया। हमारे कौमी परचम, हमारे कौमी तराने की एक तरह से बेवकूफ़ी करने की कोशिश की गई। और किन्होंने की? जिनका हमने साथ दिया और साल हा साल उनकी मेज़बानी की और अपने तमाम वसाइल उन पे सर्फ किए। और उसकी वजह से पाकिस्तान को, रियासत पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अवाम को जो भुगतना पड़ा, जो भुगतना पड़ रहा है, उसकी जो कीमत है उसका कोई अंदाज़ा ही नहीं। अफ़गानिस्तान, डेफिनेटली उनकी बात कर रहा हूँ। अफ़गान जो सफारतकार हैं पेशावर में, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर उस तकरीब में मौजूद हैं। वो मेज़बान हैं 12 रबीउल अव्वल के हवाले से तकरीब। और पाकिस्तान का कौमी तराना जब पेश होता है, तमाम शुरका खड़े होते हैं। ये मतलब इसमें कहने की कोई बात ही नहीं है। लेकिन वीडियो देखें, दो जो अफ़गान सफारतकार हैं बैठे रहते हैं ला ताल्लुकी, और ये ढटाई और बेशर्मी बाकायदा, ये मतलब नजर आ रहा है कि वो ये चाहते यही थे कि ये तासुर जाए। अफगान कौंसल जनरल हैं मुहिबुल्लाह शाकर साहब, और इनके हवाले से जो इंफॉर्मेशन है अभी मजीद आई कि वो तो ये है कि ये तो जा चुके थे 2015 में रिकॉर्ड के मुताबिक, और पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम थे। UNHCR जो इसी हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा का अदारा है अफ़गान महाजरीन का, उससे इन्होंने डॉलर लिए, राशन लिया। 2015 में ही ये पाकिस्तान से चले गए थे और इनके पास ना अफ़गानी पासपोर्ट है और ना ही कोई दूसरी दस्तावेज़ है। ये इनकी दस्तावेज़ात मुकम्मल ना होने की, ज़ाहिर बात है जब इस तरह एक पाकिस्तान के हवाले से इस तरह का एक नफरत अंगेज़ अमल कोई करेगा तो फिर तहकीकात तो पाकिस्तान के अदारों का भी हक है कि चेक तो करें कि ये साहब हैं कौन, कि जिन्होंने सफारतकारी के मनसब का भी पास नहीं किया। दुनिया में कहीं सफारतकार इस तरह की हरकत नहीं करते। और कौमी तराना तो किसी भी मुल्क का हो, आपके दुश्मन का भी हो, तो आप पर एहतराम वाजिब है उसका। स्पोर्ट्स में देख लें, मैच में दोनों जो टीमें होती हैं एक दूसरे के खिलाफ लड़ रही होती हैं, दुश्मन होते हैं ना कि किसी को हराना है, लेकिन एक दूसरे के कौमी तराने का एहतराम वहां भी होता है, हर जगह होता है। और सफारतकारी में तो कोई इशू ही नहीं है। अब इसका जो अफसोसनाक एक पस मंजर, चलें जी, अफगानिस्तान के हुकाम की बात तो हो गई, उन्होंने तो ये अमल कर लिया। जो मेज़बान थे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत वहां पे थी, उन्होंने क्या रद्द-ए-अमल दिया? भाई वो बैठे हुए हैं, हम कहीं किसी तकरीब में जाएं, कोई बंदा मोबाइल में मसरूफ हो और कौमी तराना पेश हो तो उसको कौन ही मारते हैं, बताते हैं कि यार खड़े हो जाओ, मतलब उसे एहसास लाते हैं कि आप गलती कर रहे हैं। किसी ने उनको एहसास नहीं दिलाया, बाद में भी कोई बात नहीं की। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप भी इस अफसोसनाक एक जो मंजर कशी देखी और एक जो वाकया हुआ है उसमें आप भी शामिल हैं। और आप तो उससे पहले भी अफगानिस्तान के हवाले से अभी कुछ दिन पहले ही जो आप कह चुके हैं और जो कर चुके हैं, जो करना चाहते हैं कि आप उनसे खुद बात करेंगे, और आप अजीबोगरीब किस्म की तो आप पाकिस्तान के सूबे के आइनी वजीर आला हैं, आपको ये ज़ेब नहीं देता। इसका मतलब ये है कि ये मामला अब भी इस पे वफाक को, अदारों को, सबको जो पाकिस्तान के आइन के तहत, इवन अदलिया को भी कोई फैसला करना होगा। इस पे क्या हम खामोश रहेंगे? और इस पे वो फैसल वाडा का ट्वीट देख रहा था, ये वाकया कब का है, सोशल मीडिया पे तूफान मचा हुआ, हर कोई इसको कंडेम कर रहा है। इवन जो अफगान सफारत खाना है उसकी तरफ से एक बयान भी जारी हुआ है, बड़ा घिसा पिटा सा। मतलब आप सीधी सीधी माफी या माजरत कर लें, आपने भी लुच तला के जी इसमें म्यूजिक था तो इस वजह से और फलां, और क्या मतलब है आपका? आप कहें कि आपसे गलती हुई आपके बंदे से, उससे बात पुरस करें।
آپ تو جی بھی جو پیش کر رہے ہیں آپ مطلب اس کو بھی جسٹیفائی کر رہے ہیں. بالکل قابل قبول نہیں ہے. یہ پاکستان کی جو قومی وقار ہے اس کی بے عزتی بالکل بھی کسی پاکستانی کو قابل قبول نہیں ہے. اس پہ معافی معذرت اور اس پہ ایکشن ہر حوالے سے ہونا چاہیے. اور پاکستان کے دفتر خارجہ نے بھی معذرت کے ساتھ دیر کی اس میں اتنی کرنی نہیں چاہیے تھی. فیصل وارڈا نے بھی کہا کہ ایک ٹک ٹاک کا حوالہ دیا کہ وہی سمجھ کے کوئی ایکشن لے لیں. اور بہرحال ابھی ایک بیان سخت آیا بھی ہے وزارت خارجہ کا. ٹھیک ہے اس پہ ڈیمارچ کرنا ہے یا جو بھی سارا اس پہ انہوں نے بڑا وہ کر دیا. ٹھیک ہے ہو گیا. چلیں جی اس پہ آخری بات میں کر دوں کہ یہ جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں تحریک انصاف کی حکومت ہے یہ تیزی سے اس جانب معاملات کو لے کر جا رہے ہیں کہ پھر ایک صوبے میں میں نے پہلے بھی اس پہ بات کی ہے کہ یہ گورنر راج کی طرف معاملہ جاتا ہے. اس کے علاوہ گنجائش نہیں ہے. لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے. ایک سیاسی حکومت ہے اور جمہوری حکومت ہے, ان کا مینڈیٹ ہے. یہ والا طرز عمل اس کو ان کو بدلنا ہوگا, بدلنا چاہیے. ورنہ تو پھر آپشن ظاہری بات ہے وفاق کے پاس بھی اوپن ہے اور باقی بھی. واپس میں دوسرے جو مین ٹاپک ہے اس پہ آتا ہوں. آئینی ترمیم پہلی اٹیمپٹ ہفتہ اتوار سب کا خراب کیا حکومت نے اور بغیر پلاننگ کے. آئینی ترمیم تو ہونی ہے, وہ کیوں ناگزیر ہے اس پہ بات کر چکے ہیں. اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. کم از کم میری تو میں بڑا کلیئر ہوں کہ یہ آئینی ترمیم ضروری ہے. اور جو عدلیہ کے اندر اس وقت ایک جماعت اور ایک نقطہ نظر کے لوگ اور ایک خاص مائنڈ سیٹ اس میں چل رہا ہے وہ ختم ہونا چاہیے. میرٹ کی دھجیاں ہیں, پہلے سے ہی طے ہے کہ 2035-40 تک کون چیف جسٹس ہوگا کیا ہوگا. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ کیوں ہوا کیسے ہوا اس کو ایک طرف رکھ دیں. اور پارلیمنٹ کا اختیار ہے آئینی ترمیم. اگر حکومت کے پاس 2/3 اکثریت بن جاتی ہے تو ان کو یہ ضرور کرنی چاہیے. اور ماضی میں تمام جماعتیں اپنے اپنے ادوار میں اس پہ ایک موقف بھی رکھتی ہیں. باقی جو مسودہ سامنے آیا ہے اس میں کوئی کمی بیشی ہے اس کو آپ دور کر لیں. تو اب خبر یہ ہے کہ آئینی ترمیم کی واپسی ہو گئی ہے. دوبارہ آپ کو اگلے 24 گھنٹوں میں حکومت کی حکمت عملی بھی سامنے آ جائے گی. اچھا میں نہیں کہتا کہ کوئی ان کو ڈنڈا دیا گیا ہے یا کیا, حکومت ہے ان کا وہ تو یہ جمہوری عمل ہے. یہ تو پی ٹی آئی والے کہیں گے جی حکومت نے یہ کرنا ہے. اور ان کے ساتھ جو باقی دیگر اتحادی جماعتیں ہیں یا نہیں بھی ہیں, اور اگر مولانا فضل الرحمان کی بات ہے تو ان کو بھی یہ سمجھ آنی چاہیے کہ یہ پارلیمنٹ کی مضبوطی کا معاملہ ہے. میری اطلاع کے مطابق ان کو سمجھ آ گئی ہے اور ان کا رول ابھی بھی کلیدی ہے اس سارے معاملے میں. مولانا ہی ڈرائیونگ سیٹ پہ ہیں اور مولانا کا ہی کریڈٹ ہوگا یہ آئینی ترمیم. اور اگر اس میں کوئی ایسی ویسی چیز ہے جس پہ کوئی اعتراض ہو سکتے ہیں تو مولانا ٹیبل پہ بیٹھ کے اس کو نکلوا دیں گے, یہ بھی ان کا کریڈٹ ہوگا. اور اگر مولانا پی ٹی آئی کو بھی آن بورڈ لے لیتے ہیں, کوئی ایسا جادو ہو جاتا ہے تو یہ بھی مولانا کا کریڈٹ ہوگا. تو یہ ہونے جا رہا ہے. پچھلے 24 گھنٹوں میں بہت اہم ملاقاتیں پس پردہ, اس کو کہتے ہیں ٹریک 2 ڈپلومیسی, ہمیشہ ہوتا ہے, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو یہ ہوئی ہے. اس کے بعد ہی اب حکومت تھوڑا زیادہ کانفیڈنس کے ساتھ آئے گی. ہاں حکومت کے اندر کوئی ایسے عناصر ہیں جو یہ چاہتے تھے کہ یہ نہ ہو, وہ بھی بے نقاب ہوئے ہیں. تو اچھی بات ہے. اس آئینی ترمیم کے چکر میں صفائی ہونی چاہیے کیونکہ پاکستان کو ایک بالکل کلیئر جو مائنڈ, کلیئر ہیڈڈ جو لوگ ہیں, جو لیڈرشپ ہے اس کی ضرورت ہے. کوئی گنجائش نہیں ہے کہ کنفیوز لوگ مسند اقتدار پر بیٹھے ہوں, پاکستان کے فیصلے کریں.